बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। तो कल जिस तरह मैंने वीडियो बनाई थी बकरियों की इंटरनल डिवर्मिंग की, तो आज नेक्स्ट डे है, उससे बिल्कुल अगला दिन है और आज हम करेंगे जी उनकी एक्सटर्नल डिवर्मिंग, जिसमें हम जी उनकी जिल्द में आइवरमेक्टिन का इंजेक्शन है वो लगाएंगे। अच्छा, अब इसके कुछ फ़वाइद पर अगर बात करें तो इसके बहुत बेशुमार फ़वाइद हैं। वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जिल्द के अंदर कीड़े होते हैं, छोटे छोटे वर्म्स होते हैं, तो उन सारे वर्म्स को किल करने के लिए ये इंजेक्शन लगाया जाता है। और इसके अलावा आपके जो जानवर है उसमें जो है वो उसकी जो जिल्द है उसमें चमक लाने के लिए ये इंजेक्शन इस्तेमाल किया जाता है। जो ड्राइनेस होती है जिल्द की, जितनी भी जिल्द की बीमारियां होती हैं, उन सब के लिए ये बहुत फ़ायदेमंद है। आज डिवर्मर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। एक्जोमेक कंपनी है कोई, एक्जोमेक। तो आप किसी भी जो है वो कंपनी का साल्ट इस्तेमाल कर सकते हैं डिवर्मिंग के लिए। वेट का डॉक्टर है, उससे सलाह मशवरा करके ही किसी अच्छी कंपनी का इंतखाब करें। हमारे पास जिस तरह 4 जानवर थे कल, 3 बच्चे और एक बड़ी पट, तो हमने उनकी इंटरनल डिवर्मिंग कल की थी, तो आज उन्हीं चारों की हम इंटरनल डिवर्मिंग करेंगे। तो एक एक करके मैं आपको तरीका भी बताता हूँ कि आपने किस तरह इंजेक्शन के ज़रिए उनकी जिल्द में इंजेक्शन लगाना है। अच्छा, इसमें एक और बात अहम वो ये कि आपने कितनी डोज़ कितनी उम्र के जानवर को लगानी है। वैसे तो आप कोई भी डिवर्मर लेंगे तो उसके पीछे जो है वो इसकी डोजेज एंड एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह ये चीज़ें सारी लिखी होंगी पर किलोग्राम बॉडी वेट के हिसाब से। लेकिन जिस तरह कल मैंने आपको एक आसान कुलिया बताया था, इसी तरह आज भी मैं आपको एक सिंपल और सादा फार्मूला बताने जा रहा हूँ। और वो ये है कि जो आपका 10 माह और उससे कम उम्र का जो बकरी का बच्चा है उसको आप लगाएं जी 1 cc इंजेक्शन आइवरमेक्टिन का, और 10 माह से जो ऊपर है उसको आप लगाएं जी 2 cc आइवरमेक्टिन का इंजेक्शन। और इसमें जो प्रिकॉशंस हैं वो ये कि जो इंजेक्शन है वो हड्डी में ना लगे, वो गोश्त में ना लगे, वो आपने बिल्कुल जिल्द के अंदर लगाना है। 2-3 प्रिकॉशंस और के आपने ये प्रेग्नेंट बकरी को, जो गब्बन बकरी है, उसको बिल्कुल नहीं लगाना। और जो फ्रेशली डिलीवर्ड बकरी है, ताज़ी सूई हुई बकरी, उसको भी आपने नहीं लगाना। तो अभी आपके सामने मैं आपको तरीका भी प्रॉपर बताता हूँ इसका। तकरीबन मुझे भी 3-4 दफ़ा पहले लगाने में बहुत दुश्वारी हुई, मतलब बहुत मुश्किल से ये काम आप जो है वो सीखते हैं। इसीलिए अगर आपकी पहली या दूसरी बार है तो कोशिश करें किसी एक्सपर्ट बंदे से लगवाएं, ख़ुद ना करें तो बेहतर है। बहरहाल 1-2 दफ़ा किसी एक्सपर्ट बंदे की ऑब्ज़र्वेशन में आप ये प्रैक्टिस करें, इंशाल्लाह जो है वो अच्छे रिज़ल्ट आपको मिलेंगे। तो अभी मैं आपको तरीका बताता हूँ जी किस तरह आप जिल्द के अंदर जो है वो आइवरमेक्टिन का इंजेक्शन लगा सकते हैं। एज़ ऑलवेज़ जी सुबह का टाइम है और बकरियां सारी जो है वो अपनी जो सुबह की मील है वो एंजॉय कर रही हैं। तो अभी मैं जाता हूँ और किसी एक जानवर को पकड़ के आपको तरीका बताता हूँ। अच्छा, इंजेक्शन लगाने से पहले इंजेक्शन भरने का तरीका भी सीख लें। वैसे तो हर किसी को आता है, लेकिन फिर भी। तो ये आप पैकेट से जो डिवर्मर है उसको निकालेंगे और इसको अच्छी तरह से शेक करेंगे। ये डिवर्मर दुकानों पर कई अरसा तक पड़े रहते हैं, एक्सपायरी डेट आपने देख लेनी है। बहरहाल ये कई अरसे तक पड़े रहते हैं, इनका यूजेज वैसे कम ही होता है। तो आपने इसको अच्छी तरह मिक्स करना है ताकि जितना भी सॉल्यूशन है वो आपस में एक जान हो जाए। तो अच्छी तरह मिक्स करने के बाद आपने ऊपर से कैप उतारनी है। कैप उतार के, ये सिरिंज है, ठीक है। तो और आपने, अगर अभी हम पहले लगाएंगे बड़ी बकरी को, अब जी हम इंजेक्शन भर रहे हैं। सबसे पहले हमने बड़ी पट को लगाना है। तो वो जो हमारी पट है वो तकरीबन 10 से 11 माह के दरमियान है। तो उसको हम लगाएंगे जी 2 ml।
اور جو ہمارے چھوٹے بچے ہیں 6 سے 7 ماہ کے ان کو ہم لگائیں گے جی 1 ml۔ ایک اور جو پریکاشن وہ یہ آپ نے استعمال کرنی ہے کہ جو آپ نے نیڈل استعمال کرنی ہے وہ ایک تو یہ ہمارے پاس سادی نیڈل بلو کلر میں آتی ہے جس کی لینتھ زیادہ ہوتی ہے اور جو بالکل باریک سی ہوتی ہے، تو یہ آپ نے بالکل بھی استعمال نہیں کرنی۔ کوشش کیا کریں کہ اس طرح کی نیڈل استعمال کیا کریں۔ یہ میں آپ کو کھول کے دکھاتا ہوں۔ یہ نیڈل جس کی جو آگے سے سرنج ہے وہ اس کی جو وڈتھ ہے وہ زیادہ ہو، ڈایا ہے وہ ذرا زیادہ ہوتا ہے، اور اس میں سے جو انجیکشن ہے وہ جلدی سے بکری کے اندر جو ہے وہ انسرٹ ہو جاتا ہے۔ تو اور جو پریکاشن میں بتانا چاہ رہا تھا وہ یہ کہ یہ پتلی نیڈل ہے، یہ جب بھی آپ لگائیں گے گوشت کے اندر یا جلد کے اندر تو یہ اکثر جو ہے وہ بینڈ ہو جاتی ہے اندر ہی، خدا نہ خواستہ اگر یہ اندر ٹوٹ جائے تو پھر وہ انفیکشن وغیرہ کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ تو آپ اس طرح کی نیڈل استعمال کریں۔ یہ اس کی ایک تو وڈتھ زیادہ ہے، دوسرا یہ ذرا پائیدار ہے، مضبوط ہے، یہ اندر ٹوٹے گی نہیں۔ اب جی ہم پٹ کو لے کے آتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں انجیکشن لگا کے۔ موبائل کو میں نے سٹینڈ پر لگا دیا ہے، امید کرتا ہوں آپ کو جو ویزیبلٹی ہے وہ کلیئر ہوگی۔ اچھا، کیونکہ میں اکیلا ہوں تو اس لیے میں اس کو کنٹرول کرنے کے لیے جو ہے وہ اس کی اس طرح اپنی دونوں جو رانے ہیں تو ان رانوں کے درمیان اس کی گردن کو پھنسا دوں گا اتنا کہ یہ آگے پیچھے موو نہ کر سکے۔ اچھا، انجیکشن میں سے آپ نے جب بھی یہ لگانا ہے تو اس میں سے ہوا نکال دینی ہے۔ ہوا نکل گئی جی۔ اب سمپلی آپ نے اس کی جلد کو پکڑنا ہے، ٹھیک ہے، جلد کو پکڑ کے انجیکشن لگا کے اور انسرٹ کر دینا ہے، بس سمپل۔ اچھا، یہ انجیکشن بکری کو تھوڑا سا لگتا ہے تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے، یہ تھوڑا سا لگے گا بکری کو لیکن جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی بکری جلدی۔ اب وہ دیکھیں، اگر میں آپ کو دکھا سکوں تو یہ تھوڑا سا تقریباً 10-15 سیکنڈ کے لیے لگے گا بکری، وہ دیکھیں وہ اب تھوڑی ڈسٹرب ہے بکری، لیکن اس میں ٹینشن لینے والی کوئی بات نہیں ہے، یہ اس کی بھلائی کے لیے ہوتا ہے۔ تو یہ تھوڑا سا لگتا ہے بکری کو لیکن یہ ہے کہ 10-15 سیکنڈ تک اب وہ دیکھیں آہستہ آہستہ جو ہے وہ ٹھیک ہو رہی ہے۔ اب اس کو اندر کرتے ہیں نہیں تو یہ تباہی کر دے گی یہاں پر باہر۔ کرنے کے لیے دونوں رانوں کے درمیان اس کو ہم رکھیں گے اور انجیکشن کھولا، ہوا نکالی، ٹھیک ہے، جلد کھینچی، اندر لگا کے چھوڑ دیا، بس۔ بہت یہ سیکھتے ہوئے مجھے تقریباً 1.5-2 سال ہو گئے ہیں۔ 1.5-2 سال کے بعد جا کے میں نے اتنی پرفیکشن کے ساتھ انجیکشن لگانا سیکھا ہے آئیورمیکٹین کا۔ تو یہ تھوڑا سا ٹیکنیکل کام ہوتا ہے، شروع میں آپ سے نہیں لگے گا، 2-3 دفعہ آپ نے کسی ایکسپیرینس بندے کے آبزرویشن کے اندر جو ہے یہ انجیکشن ضرور لگانا ہے۔ تو دوسرے بھی رہ گئے ان کو بھی لے کے آتے ہیں، انجیکشن اگین دوبارہ سے مار لیتے ہیں، 1 ml یہ ہو گیا۔ اور جلد کو تھوڑا سا باہر کھینچا، بس اتنا سا کام ہے، زیادہ ٹینشن پریشانی والی بات نہیں ہے، لیکن شروع میں بندہ بہت تنگ ہوتا ہے۔ شروع میں جب میں ان کو لگایا کرتا تھا تو یقین مانے ہاتھ اس طرح کانپ رہے ہوتے تھے۔ تو یہ تھی جی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو سے کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ باقی اگر آپ کے ذہن میں کسی قسم کا بھی سوال کسی بھی ٹاپک کو لے کر ہے تو آپ کمنٹس میں ضرور پوچھ سکتے ہیں، میں انشاءاللہ آپ کو اس کا رپلائی دینے کی کوشش کروں گا۔ باقی دیٹس آل فار ٹوڈے، تھینک یو فار واچنگ، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔